अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, एक बार फिर मुझे अमीरुल क़ादी साहब की एक वीडियो नज़र में आई और फिर मुझसे नहीं रहा गया और मैंने सोचा कि क्यों ना अमीरुल क़ादी साहब के ऊपर एक बार फिर से वीडियो बनाई जाए, क्योंकि हज़रत जो है वो वक्त ब वक्त कुछ ना कुछ ऐसे कारनामे अंजाम देते रहते हैं कि रहा ही नहीं जाता कि उनके खिलाफ बोले बिना। इतनी मोहब्बत हो गई है हज़रत से जिसका कोई हिसाब नहीं। तो सबसे पहले आप हज़रत की इस वीडियो को समाअत फरमाएं। मखदूमी पान की शान क्या है? अल्लाह अकबर। मखदूमी पाक से मुरीद ने कहा, हुजूर मैं तो आज ही मुरीद हुआ, उससे मुकाबले के लिए कैसे जाऊं? हजरत पान खा रहे थे, अपने मुंह का पान उस जमालुद्दीन रावत के मुंह में उगल दिया। तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। ओ भाइयों, पान क्या होता है? पान की हैसियत क्या होती है? लेकिन अपने मुंह का पान जमालुद्दीन रावत के मुंह में उगल दिया। तो जैसे ही जमालुद्दीन रावत के मुंह में आपने पान उगला, जमालुद्दीन को एक ताकत आ गई और आप मुकाबले के लिए बगैर खौफ और खतर के चल दिए। तो आपने हजरत की इस वीडियो को देखा जिसके अंदर वो कहते हैं कि एक बुजुर्ग थे, उनसे उनके मुरीद ने कहा कि हजरत मैं कुश्ती लौंडे कैसे जाऊं, मैं तो आज ही मुरीद हुआ हूं। तो कहते हैं हजरत जो थे वो उस वक्त एक पान खा रहे थे और उन्होंने अपने पान को अपने मुरीद के मुंह में थूक दिया और कहा कि जा। और जो मुरीद जो था वो फिर गया कुश्ती लौंडे, उससे जो था उसे चारों खाने चित कर दिया। तो बता रहे कि उनके पान में इतनी तासीर थी, उनके थूक में इतनी तासीर थी कि वो कमजोर से कमजोर इंसान को पहलवान बना दिया करते थे। मेरे भाइयों, ये वो लोग हैं जो अपने बाप का झूठा पानी नहीं पीते, ये वो लोग हैं जो अपनी माँ की झूठी चाय नहीं पी सकते, ये अपने माँ बाप के पैर नहीं दबाते, लेकिन ये अपने पीरों के पैर दबाते हैं, उनके तलवे चाटते हैं। अब आप समझे कि कैसे कोई इंसान किसी के मुंह का पान अपने अंदर ले सकता है, क्या उसे जरा सी भी कराहियत और घिन नहीं लगती? ये तो हमारा इस्लाम नहीं सिखाता। लेकिन यहाँ पर कुछ अजूबे, कुछ नमूने आकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है हवाला दे सकते हैं। बिल्कुल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लुआब दहन को खाने में भी डाला, अपने लुआब दहन को पानी के अंदर भी डाला, लेकिन वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो मासूम है, वो इमामुल अंबिया है, वो इनके जैसे पीर माज़ल्लाह नहीं है। इनके जैसे पीर न जाने कितने मार्केट के अंदर घूमते हैं जो इस तरीके की हरकतें करते रहते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के मौके पर जब मौला अली को बुलाया तो आपकी आंखें दुख रही थी, तो आपने अपने लुआब दहन को मौला अली की आंखों से लगाया तो आपकी आंखें जो थी वो बिल्कुल दुरुस्त हो गई और आपने जंग में जाकर फरकच्चे उड़ा दिए दुश्मनाने इस्लाम के। कोई इन बातों से पिली ना ले, क्योंकि ये जो तरीका है ये इस्लाम नहीं है। ये जो अमीरुल क़ादी साहब बता रहे हैं ये इस्लाम नहीं है, क्योंकि अगर ये इस्लाम होता तो फिर आगे ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में भी जंगें हुई, फिर हजरत उमर के दौर में भी जंगें हुई, मौला अली के दौर में जंगें हुई, हजरत उस्मान के दौर में जंगें हुई। ऐसा कोई दौर नहीं रहा जिस दौर के अंदर जंगें ना हुई हो। फिर करबला के अंदर जंग हुई, क्या इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने किसी भी अपने साथी के साथ ये मामला किया था? नहीं किया था। उन्होंने तो बस जंग पर जाने के लिए भेज दिया और वो जंग पर चले गए। अमीरुल क़ादी इसी तरीके की कहानियां बताता है और लोग उसे मान लेते हैं, उस पर सुभान अल्लाह और माशाअल्लाह कहते हैं। ये गलीज चीज है, ये गिलाजत है जो अमीरुल क़ादी आप लोगों को दे रहा है। अब जरा आप अहमद नक्शबंदी की इस वीडियो को सुने। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज के लिए तशरीफ ले गए, जब अर्श इलाही पर हुजूर पहुंचे तो अर्श इलाही से मुत्तसिल में हरे रंग का नूर वाला, असमत वाला, चमकदार, बेहतरीन, आलीशान हुजरा बना हुआ है, कमरा बना हुआ है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हुजरे को देखा तो अपने रब से सवाल किया, ऐ अल्लाह, ये इतना आलीशान, इतना इज्जत वाला, इतना प्यारा, इतना अच्छा घर मौला तूने किसके लिए बनाया है? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रब ने फरमाया, ऐ मेरे प्यारे मोहम्मद, मैं आपकी नस्ल में एक बेटा पैदा करूंगा, उसका नाम अब्दुल कादिर होगा, वो वलियों का सरदार होगा और मैंने ये हुजरा उसके लिए बनाया। तो मेरे भाइयों, आपने अहमद नक्शबंदी की इस वीडियो को सुनी जिसके अंदर इसने बताया कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ ले गए तो आपने वहां पर एक हुजरा बना हुआ देखा। तो आपने अल्लाह रब्बुल आलमीन से पूछा कि बारी ताला ये कमरा किसका है? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि ऐ मेरे महबूब, मैं आपकी नस्ल में एक बेटा पैदा करूंगा जिसका नाम होगा अब्दुल कादिर और वो वलियों का सरदार होगा। ये जो हुजरा बना हुआ है ये उसी के नाम का है, ये अब्दुल कादिर के लिए हुजरा बना हुआ है। मेरे भाइयों, मैं आपको यहाँ पर रोककर एक बात समझाना चाहता हूँ कि वाकया मेराज कुरान के अंदर भी कोड हुआ है और हदीस के अंदर तो बड़ा ही तवील वाकया आया है। क्या कुरान के अंदर जो मेराज का वाकया कोड हुआ उसके अंदर ये किस्सा मिलता है, या फिर अहदीस के अंदर जो वाकया कोड हुआ उसमें ये किस्सा मिलता है जो अहमद नक्शबंदी ने आपको चूरन बेची है? क्योंकि जब वाकया मेराज का हो रहा है, मेराज तो कुरान और हदीस के अंदर मौजूद है।
قرآن کے اندر بھی موجود ہے اور احادیث کے اندر بھی موجود ہے کہ کیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بیت المقدس گئے، پھر وہاں سے جو تھے وہ آسمان کے اوپر گئے جہاں پر انہوں نے وہ ساری چیزیں دیکھی. لیکن اس قرآن میں کے اندر جو واقعہ کوٹ کیا اللہ رب العالمین نے، یہ احادیث کے اندر جو واقعہ کوٹ کیا گیا اس کے اندر یہ والا پورشن نہیں ملتا. میرے بھائیوں، ان لوگوں نے قسم کھا رکھی ہے کبھی یہ بڑے پیر صاحب کو جو ہے وہ صحابہ کے برابر پہنچاتے ہیں، کبھی یہ صحابہ سے اونچے پہنچاتے ہیں، کبھی یہ انبیاء علیہ السلام کے برابر بڑے پیر صاحب کو لے کے جاتے ہیں، کبھی یہ انبیاء علیہ السلام سے بھی اوپر پہنچاتے ہیں، پھر یہ کبھی تو اللہ کی ذات کے برابر شیخ عبد القادر جیلانی کو بنا دیتے ہیں. میرے بھائیوں، یہ جھوٹ ہے، یہ کہانی ہے، یہ فریب ہے، یہ آپ کے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا ہے. ایسا معاملات کبھی بھی کسی کے ساتھ نہیں ہوئے. انہیں پتہ ہی نہیں، یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ ہم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو کون سے مقام پر رکھیں. اب ذرا آخر میں آپ اس ویڈیو کو بھی ملاحظہ فرمائیں. آپ اب بدلنا چاہ رہے ہیں، وہ شراب پی رہا، جوا کھیل رہا، پتہ ماں باپ پریشان ہے، بدلنا چاہ رہے ہیں تو کیا کرے؟ کیا بولا تو نے؟ مجبور محض نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آپشن دیا ہے. اور شیخ عبد القادر کو رب قدیر نے وہ پاور دیا، وہ قوت دیا کہ تقدیر کے جو بائیلاز ہے وہ جس دفتر میں رکھا ہوا ہے اس دفتر کا رجسٹرار شیخ عبد القادر جیلانی کو بنا دیا ہے. اور اس ویڈیو کو سنا، مجھے ان مفتی صاحب کا نام نہیں معلوم، بہرحال یہ مفتی ہی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ قسمت بدلی جا سکتی ہے. یقیناً قسمت بدلی جا سکتی ہے، بالکل حدیث کے اندر بھی آتا ہے کہ دعاؤں سے قسمت بدل جاتی ہے. لیکن یہ جو قسمت بدلنا کہہ رہے ہیں وہ دوسرا ہے. کہتے ہیں کہ جو آپ کی قسمت میں لکھ دیا گیا جیسے شراب پینا یا چوری کرنا، ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ کہ قسمت میں نہیں لکھا گیا تھا ہماری شراب پینا یا چوری کرنا. پہلی بات تو یہ تو خیر الگ ٹاپک ہو جائے گا، اس پر پھر کسی دن اور تفصیل سے ویڈیو بناؤں گا قسمت کے حوالے سے. لیکن یہ جو حضرت نے بیان کیا، کہتے ہیں کہ آپ کی قسمت کتنی بھی بری ہو لیکن اگر آپ بڑے پیر صاحب کے ماننے والے تو آپ کی قسمت اچھی ہو جائے گی. کیونکہ کہتے ہیں کہ جن کاغذات پر آپ کی قسمت کو لکھا ہوا ہے اس آفس کا انچارج جو ہے اللہ رب العالمین نے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو بنا دیا. سمجھے کہ تقدیر بدلنے کا ذمہ اللہ رب العالمین نے کسے دیا ہوا ہے؟ ان کے حساب سے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو. کیا کبھی یہ دعویٰ کسی انبیاء علیہ السلام نے کیا ہے کہ میں تقدیر کو بدل دیتا ہوں، میں لوح محفوظ پر لکھا ہوا مٹا دیتا ہوں؟ کیا ایک حدیث بھی دکھا سکتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعویٰ کیا ہو کہ جو لوح محفوظ پر لکھا ہوا ہے میں اسے مٹا دوں گا؟ ایک حدیث نہیں یہ پیش کر سکتے. اور لیکن انہوں نے بڑے پیر صاحب کی شان کو اتنا بڑھانا ہے کہ انہیں اللہ کے برابر پہنچا دینا ہے. جیسے میں نے ابھی پہلے کہا کہ یہ لوگ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ ہم بڑے پیر صاحب کو کون سے مقام اور منصب کے اوپر فائز کریں. اس لیے یہ آئے دن کوئی نہ کوئی جو ہے ان کے حوالے سے ایسی بیان بازی کرتے رہتے ہیں کہ جس کا نہ تو کوئی سر ہوتا ہے نہ ہی کوئی پیر ہوتا ہے، اور سننے والے اس پر ماشاءاللہ اور سبحان اللہ کہتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ جو ممبر پر بیٹھا ہوا یہ تو اتنا پڑھا لکھا ہے، اتنا بڑا عالم ہے، اتنی بڑی داڑھی، اتنا بڑا جبہ ہے، اتنی بڑی اس نے امامہ باندھا ہوا، یہ تھوڑی نہ جھوٹ بولے گا. لیکن ایک مرتبہ قرآن و حدیث کو پڑھ کر دیکھیں کہ بزرگوں کی محبت میں انہوں نے جو چورن آپ کے سامنے بیچی، اللہ رب العالمین نے ان ساری چورن کو ایک کنارے کر دیا. قرآن کے اندر احادیث کے اندر ان سب کا فل آپریشن ہو چکا ہے. میرے بھائیوں، ان کے پاس پلے کچھ بھی نہیں بچا. اس لیے یہ صرف بونگیاں مارتے ہیں، کہانیاں مارتے ہیں. امید ہے کہ بات آپ کے سمجھ آئی ہوگی. الا البلاغ.